मोदी के साथ जो अपीसमेंट पॉलिसी है, जो बाकी जमातों ने किसी न किसी वक्त में रखा है, फिर अपने स्टांस पे यू टर्न लिया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कह सकती है कि हम मोदी का मुखालफत पहले दिन से कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं और आगे जाके भी करेंगे। और जो इस वक्त पीटीआई ने और इमरान खान ने हमारे कश्मीरी बहन भाइयों को यतीम छोड़े हैं, लावारिस छोड़े हैं, वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। और इमरान खान पाकिस्तान का पहला और इंशाल्लाह आखिरी वजीर आजम है जिसने पाकिस्तान को कश्मीर कॉज में पाकिस्तान के अवाम को यूनाइट नहीं रखा। अगर जो भी हुकूमत हो, आमिर का हुकूमत हो, जमहूरी हुकूमत हो, कठपुतली हो, सिलेक्टेड हो या इलेक्टेड हो, जब भी कश्मीर का मसला आता था हम सब इकट्ठा होते थे। मगर इस नालायक जो वजीर आजम है हमारा, उसने कश्मीरी कॉज पे भी नेशनल यूनिटी कायम करने में फेल हो चुका है। ये वो वजीर आजम है जिसने मोदी के इलेक्शन कैंपेन के दौरान मोदी की हमायत की और कहा कि जब मोदी जीतेगा इलेक्शंस तो इंशाल्लाह कश्मीर कॉज हल हो जाएगा। और जैसे कश्मीर कॉज अब हल हो रहा है, पूरा पाकिस्तान के सामने है। इस पे मैं हैरान हूं कि वजीर आजम इस सब कुछ होने के बावजूद, हमारे कश्मीरी बहन भाइयों को लावारिस छोड़ने के बावजूद, हम मोदी की हमायत करने के बावजूद, आज भी नेशनल असेंबली पे खड़े होकर कहता है कि पाकिस्तान का फॉरेन पॉलिसी, इमरान खान का फॉरेन पॉलिसी सबसे कामयाब रहा है। आज भी हर पाकिस्तानी अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ शाना बिशाना खड़े हैं। कश्मीर के अवाम कोरोना से पहले लॉकडाउन में है। कश्मीर के अवाम पे जो नाइंसाफियां हो रही हैं, हम सब पे फर्ज है कि हम ये नाइंसाफिया के बारे में बात भी करें और मोदी के साथ जो हुकूमत का, जो पीटीआई का अपीसमेंट का पॉलिसी है, उसको ख़त्म करना पड़ेगा। क्योंकि पीटीआई की हुकूमत ने कश्मीर को, उसको, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को तो नुकसान ही पहुंचा दिया, सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा दिया है। और अब हमारा मईशत का, हमारा जमहूरियत के साथ जो नुकसान, जो हमले ये करते आ रहे हैं, वो भी अब सबके सामने है। और अब इस पॉइंट पर पहुंच चुका है कि इमरान खान का वजीर आजम रहना ना सिर्फ हमारा जमहूरियत के लिए खतरा है, हमारा मईशत के लिए खतरा है, मगर हर पाकिस्तानी की जिंदगी और सेहत के लिए खतरा बन चुका है। आप उनका बजट उठा के देखें। जब से बजट पेश हुआ, किसी ना किसी ड्रामा सामने लेकर आके अवाम का फोकस हटाना चाह रहे हैं। अवाम का फोकस बजट पे होना चाहिए, अवाम का फोकस मईशत पे होना चाहिए कि वो कैसे इन मुश्किल सूरत हाल में, जब पूरी दुनिया में रिसेशन और डिप्रेशन का खतरा है, ग्लोबल पैंडेमिक है, को पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान की बजट को कैसे प्लान कर रहे हैं ताकि वो पाकिस्तानी अवाम को रिलीफ दे, पाकिस्तान की गरीब अवाम को रिलीफ दे, उन मजदूरों को, उन मेहनत कशों को जिनका जिक्र इमरान खान करता रहता है, उनको रिलीफ दिलवाता। जो डॉक्टर्स, नर्सेस, फ्रंटलाइन वर्कर्स हमारे लिए जिहाद लड़ रहे हैं, उनके लिए सपोर्ट दिलवाते। जिस तरीके से हर किसान का फसल अब खतरा में है, हर पाकिस्तानी किसान, हर किसान का फसल अब खतरा में है लोगों से, उसके लिए भी कोई इस बजट में ख़ास सपोर्ट नहीं दिया गया। लेकिन सिंध हुकूमत ने, सिंध की बजट ने एक अवामी बजट पेश किया है। कम वसाइल के बावजूद, नाइंसाफ़ी होने के बावजूद, वफाकी हुकूमत की जो नालायकी है, उनका टैक्स शॉर्टफॉल की वजह से सिंध 229 बिलियन रुपीस कम मिल रहा है हमें एक ग्लोबल पैंडेमिक के दौरान। पंजाब को 470 या 80 बिलियन कम मिल रहा है पैंडेमिक के दौरान। और बाकी पख्तूनख्वा के साथ और बलूचिस्तान के साथ भी इसी किस्म का सलूक किया जा रहा है। जब मजीद फंड्स देना चाहिए था, जब सपोर्ट करना चाहिए था, उनको कम वसाइल दिए जा रहे हैं। मगर इन कम वसाइल के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अवामी हुकूमत ने बहुत से मंसूबे ऐसे लेकर आए हैं जिससे हमारे अवाम को, जो जिनका सेहत खतरे में है कोविड की वजह से, उनको हम रिलीफ दे सके। जो हमारे डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिक्स इस जिहाद हमारे लिए लड़ रहे हैं, उनके लिए हमने पूरा
प्रोटेक्शन और इंसेंटिव्स दिलवाई है, और हमारा किसान जिनका फसल खतरा में है उनके लिए हमने भी मंसूबे लेकर आए हैं। मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा, याद दिलवाना चाहूँगा कि इस बजट में अवाम के लिए क्या है। सिंध के अवाम के लिए, सिंध के जो बिजनेसेस हैं, जो स्मॉल बिजनेसेस हैं, जो मीडियम बिजनेसेस हैं जो मुतासर हुए हैं, उनके लिए हुकूमत सिंध लोन्स देंगे, स्मॉल लोन्स देंगे। हुकूमत सिंध ने जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसको सपोर्ट करने के लिए जो गरीब किसान हैं जिनका 25 एकड़ से कम ज़मीन होगा उनके लिए हम सब्सिडी दिलवाएंगे, सपोर्ट दिलवाएंगे सीड्स खरीदने के लिए, क्वालिटी सीड्स खरीदने के लिए ताकि इनका यील्ड बेहतर हो। फर्टिलाइजर पे हम उनको सब्सिडी देंगे, पेस्टिसाइड्स पे उनको हम इंशाल्लाह ताला सब्सिडी देंगे, और वीट का जो सिलसिला है उसमें भी इजाफा, वीट का सब्सिडी में इजाफा किया जा रहा है ताकि हम अपना जो किसान है जो बहुत ही मुतासिर है और जो हमारा मईशत के बैकबोन है ज़रात, उसको हम सपोर्ट कर सके। हम उन इलाके में जहाँ ये पानी कम होता है वहाँ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ड्रिप इरिगेशन का सब्सिडी भी दिलवा रही है, और 50% ड्रिप इरिगेशन के लिए सब्सिडी, 100% जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट सोलर ट्यूब वेल्स भी दिलवा रहे हैं ताकि हम अपने गरीब किसानों को मदद पहुंचा सके इस मुश्किल वक्त में। हम अर्बन सेंटर्स में भी स्मॉल बिजनेसेस के लिए, अर्बन सेंटर्स के स्मॉल बिजनेसेस के लिए जो मुतासर हुए हैं लॉकडाउन में, उनके लिए भी लोन्स का बंदोबस्त हमने किया है। जो कोविड विक्टिम्स है, पेशेंट्स है, जो अगर खुदा ना खास्ता वो फौत हो जाते हैं, अपने ख़ानदान के ब्रेड अर्नर्स हैं, अर्निंग मेंबर्स हैं, उनका हमें बहुत फिक्र है। जब हम कहते हैं कि कोविड की वजह से ना सिर्फ आपके सेहत में, मईशत पे भी खतरा होगा, और साथ साथ हम कहते हैं कि जितने लोग बीमार होंगे, जितने लोग फौत होंगे, उतना ज़्यादा नुकसान होगा आपका मईशत में। हम ये क्यों कहते हैं? वो इसलिए कि अगर एक फैमिली में आप सोचे एक बेड विनर बीमार होता है, फौत होता है, तो पूरा ख़ानदान पे असर होता है। अगर फौत भी नहीं हो जाते, बीमार होते हैं मगर उस सिलसिला में वो काम नहीं कर सकते थे जब बीमार थे, उसका भी इम्पैक्ट हो जाता है। तो इसका सपोर्ट करने के लिए भी सिंध हुकूमत वो वाहिद हुकूमत है जो अपनी कम वसाइल के बावजूद सपोर्ट दिलवा रहे हैं। हम कोविड के जो विक्टिम्स हैं उनको फैमिली सपोर्ट ग्रांट दिलवाएंगे। अगर खुदा ना खास्ता उनके फैमिली में से कोई अर्निंग मेंबर फौत हो जाते हैं तो उनको एक सपोर्ट ग्रांट दिया जाता है। और हमें अंदाज़ा है कि बिकॉज दुनिया भर में रिसेशन है, कोविड की पैंडेमिक है और पीटीआई की नालायकी है, हमारा मईशत पे बहुत नुकसान आज भी हो रहा है, कल भी हो रहा था, कोविड से पहले भी हो रहा था। लोग बेरोजगार इतने तादाद में हो रहे हैं कि पाकिस्तान की तारीख में इतने बेरोजगारी नहीं था, और इसमें इजाफा ही होना है। हम पहली बार जो है पाकिस्तान की तारीख में नेगेटिव ग्रोथ में है। ये तो 1971 में भी नहीं हुआ था। पाकिस्तान ने इस किस्म का रिसेशन और इस किस्म का मुआशी बुरान को पहले देखा नहीं है। इस सूरत हाल में जितने लोग बेरोजगार होंगे उनके लिए आपको सपोर्ट हमने बंदोबस्त करना है, मदद करना है। तो उनके लिए एक फूड सिक्योरिटी सपोर्ट कि अगर आपका खानदान में वो जो प्राइमरी ये जो ब्रेड विनर है, अर्नर है, वो बेरोजगार किए चाहते हैं, इस सिलसिला में उनको मदद पहुंचाने के लिए सिंध हुकूमत ने अपने बजट में बंदोबस्त किया है। हमने अपना वुमेन फार्मर्स के लिए कम्युनिटी बेस्ड जो है लोन्स और रूरल लोन्स दिलवा रहे हैं, सॉफ्ट लोन्स दिलवा रहे हैं, और नॉन फार्मर्स के लिए, सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए हम उनके लिए भी माइक्रो एंटरप्राइज में, लो इनकम एरियाज में सपोर्ट प्रोवाइड कर रही हैं। ये सपोर्ट बहुत ज़्यादा है और भी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसको आपको समझाना बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त
ہم نے پہلی بار سندھ حکومت نے اپنا بجٹ میں کہیں ایک نیا اسکیم ہم نے نہیں ڈالا ہے. ٹی وی پہ تو ہمارے مخالف کہتے ہیں کہ کراچی کے لیے، کراچی پورا سندھ، ہم نے ایک نیا اسکیم نہیں ہوگا. ہمارا پرانا اسکیمز چلیں گے. جو ہم نے فسکل اسپیس کریٹ کیا اس مشکل فیصلہ لینے سے، اس کو ہم پورا کا پورا خرچ کر رہے ہیں. اپنا عوام کی صحت کو، زندگی کو تحفظ دلوانا اور ان کو ان مشکل معاشی صورتحال میں سپورٹ دلوانا. اور یہی سلسلہ پورا ملک میں ہونا چاہیے تھا، ہر صوبہ کو کرنا چاہیے تھا، اور خاص طور پہ وفاقی حکومت کو کرنا چاہیے تھا. وفاقی حکومت کو پی ایس ٹی پی کو پوز کرنا چاہیے تھا. ایک نیا اسکیم، نیا سڑک، نیا ٹرین، نیا وٹ ایور نہیں لے آنا چاہیے تھا. اور جو بھی فسکل سپیس تھا وہ پاکستان کے عوام کا زندگی اور صحت بچانے میں ڈال دیتے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتوں میں یہ فرق ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور ہم اس کو نہ صرف نعرے میں، مینیفیسٹو میں، مگر اپنے عمل میں آپ کو دکھا رہے ہیں کہ ہم یہ ہمارے لیے سب سے اہم ایشو ہے. اور سندھ وہ واحد صوبہ ہے جہاں ہم کمیٹڈ ہیں، کم وسائل، کم ریسورسز، مشکلات کے باوجود، کہ اگر آپ کو ٹیسٹ کی ضرورت ہو اور آپ کے پاس وسائل نہیں ہو، ہم آپ کا ٹیسٹ فری کروائیں گے. اگر آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں، آپ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، اور کووڈ کی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، جتنا بھی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہو، ایچ ٹی یو میں، آئی سی یو میں، اور آئی سی یو کا خرچہ جو ہے وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز میں، اور ویسے جو خرچہ ہوتا ہے وینٹیلیٹرز کو چلانا، وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. لیکن ہم کمیٹڈ ہیں، حکومت سندھ کمیٹڈ ہے کہ آپ کو کووڈ ہوتا ہے، آپ کو کرونا وائرس ہوتا ہے، آپ کو علاج کی ضرورت ہوگا، آپ افورڈ نہیں کر سکتے ہو تو حکومت سندھ آپ کو مفت علاج کروائے گا. واحد صوبہ ہے پاکستان میں جہاں آپ کا ٹیسٹنگ اگر ضرورت پڑے تو مفت، اگر آپ کا علاج ضرورت پڑے تو مفت. اور ہم اس سلسلہ کو پہلے دن سے آج تک چلا رہے ہیں. اور جو ہمارے خلاف الزام لگاتے ہیں کہ گورننس، آج ہمارا کمپیریزن کریں. صوبہ سندھ میں ہائیسٹ ٹیسٹنگ پر کیپٹا اگر ہو رہا ہے تو صوبہ سندھ میں ہو رہا ہے. اگر تو مطلب جو کرونا کا علاج کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، اب ان کے متاثرین کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ صرف صوبہ سندھ سب سے زیادہ کر رہا ہے. سارے صوبوں سے کمپیئر کر کے ہمارا ٹیسٹنگ کیپیسٹی سب سے زیادہ ہے. ہمارا آئی سی یو پر کیپٹا سب سے زیادہ ہے، آئی سی یو بیڈز پر کیپٹا سب سے زیادہ ہے، ایچ ٹی یو بیڈز پر کیپٹا سب سے زیادہ ہے. پاکستان نے 100 days آف کووڈ کو سیلیبریٹ کیا این سی او سی کے دفتر میں، عجیب عجیب بیانات دے کے اور پریس کانفرنس دے کے. سندھ نے کام دکھا کے، سندھ کی ہیلتھ منسٹر نے اسی 100 days پہ انفیکشس ڈیزیز کا ہاسپٹل ابھی تک 50 بیڈڈ کا کراچی میں قائم کیا ہے. اس کے تعداد میں اضافہ ہوتا رہے گا انشاءاللہ تعالی. اور این آئی سی وی ڈی کے طرز پہ ہم اسی انفیکشس ڈیزیز کا ہاسپٹل کا نیٹ ورک پورا سندھ میں کھڑا کر دیں گے. اور سندھ کے عوام کا علاج کرونا وائرس کے لیے، باقی ہمارا ایچ ٹی یوز ہے، باقی ہمارا آئی سی یوز ہے، باقی ہمارا فیسلٹیز ابھی تک تو ہے سو ہے، لیکن ہم یہ جو انفیکشس ڈیزیز کا ہاسپٹلس کا انشاءاللہ تعالی نیٹ ورک پورا سندھ میں قائم کریں گے. یہ ہمارا کووڈ کے لیے بہت ہی مدد کرے گا. اور آگے جا کے جو بیماریاں ہیں، جو ایشوز ہے، بہت اس میں فائدہ ہمارا ہوگا. یہ آپ کا کامیابی ہوگا، سندھ کے عوام کا کامیابی ہوگا اگر ہم انشاءاللہ تعالی اس منصوبے میں، اس کوشش میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ہم بہت مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں اس وقت. پاکستان میں وفاقی حکومت، پی ٹی آئی کی جہاں بھی حکومت ہے، وفاق میں ہو، دوسرے صوبے میں ہو، وہ جان بوجھ کے اپنا ٹیسٹنگ کم کر رہے ہیں. اور جتنا یہ نقصان پاکستان کے عوام کے ساتھ ہو رہا ہے، میں اس کو I don't know how to explain، یہ کتنا زیادہ نقصان ہو رہے ہیں. یہ پاکستان کے عوام کی زندگی اور صحت کو خطرہ میں، مزید خطرہ میں ڈال رہے ہیں. اگر آپ نہیں پکڑیں گے کہ کون بیمار ہے، اب نہ صرف ان کو نہیں بچا سکیں گے مگر آپ دوسرے پاکستانیوں کو بھی خطرہ میں ڈال رہے ہیں. اور جب جان بوجھ کے ایک سازش کے تحت آپ اپنا ٹیسٹنگ کیپیسٹی کم کرتے ہو تو پھر یہ اپنے عوام کے خلاف سازش ہے. آپ کسی کو بے وقوف نہیں بنا رہے ہو. جتنے بھی آپ اپنا وزیر اعظم سمیت کتنے وزیر ہوں گے، وہ اگر
وہ اپنے آپ کا مذاق بنا رہے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ ہمارا گراف نیچے جا رہا ہے. اگر آپ ٹیسٹنگ بند کریں گے تو گراف نیچے جائے گا. آپ کو ٹیسٹنگ، آپ کو پیشنٹس نظر نہیں آئیں گے، لیکن اتنے ہی لوگ بیمار ہوں گے، اتنا ہی لوگ فوت ہوں گے، اور اتنا زیادہ نقصان آپ کے عوام کو ہوگا. جتنا بھی لمیٹڈ کیپیسٹی ہے آپ کا، اتنا ہی آپ نے زیادہ اس پہ زور دینا ہے. سندھ کا کمٹمنٹ ہے ہی ہے، ہم اس میں اضافہ کرتے رہیں گے. مگر باقی صوبوں میں جس طریقے سے یہ انڈرمائن کیا جا رہا ہے، پاکستان کے عوام کو خطرہ میں ڈال رہے ہیں، ہمارے ڈاکٹرز کو، ہمارا نرسز کو، ہمارا پیرامیڈکس کو، جو یہ جہاد لڑ رہے ہیں، ان کو خطرہ میں ڈال رہے ہیں. ان کو نہیں پتا ہوگا کہ کون سا پیشنٹ کرونا ہے، کون سا پیشنٹ کرونا پازیٹیو نہیں ہے. اگر آپ ٹیسٹ کافی نہیں کر رہے ہو، عوام کا ٹیسٹ بھی نہیں کروا رہے ہو، مطلب پھر آپ اپنا کانٹیکٹ ٹریسز کا ٹیسٹ نہیں کر رہے ہو، آپ اپنا ڈاکٹرز اور نرسز کا ٹیسٹ بھی نہیں کر رہے ہو. اس کا بہت ہی، اب جو بھی آپ کا اسٹریٹجی ہو، اس میں لاک ڈاؤن ہو نہ ہو وہ الگ بیس ہے، لیکن ایک فنڈامنٹل ایسپیکٹ ٹیسٹنگ پہلے دن سے پورا دنیا ہمیں کہہ رہا ہے، اور اس میں بھی یہ نالائق حکومت کمپرومائز کر رہا ہے. ہم نے اپنا بجٹ میں اپنے عوام کی جو فوڈ انسیکیورٹی کا مسئلہ ہے، جو غربت کا مسئلہ ہے، اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کیا. وفاقی حکومت نے سوشل پروٹیکشن کا پیسہ بھی کم کر دیا ہے، اور صوبائی حکومت کے بجٹ کو بھی کم کر دیا ہے. صوبہ سندھ نے، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا، ہمارا فیسلٹیز، ہمارا ٹیسٹنگ، اور سب سے بڑھ کر ہم آپ کا ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈکس کے ساتھ شانہ بہ شانہ کھڑے. ہم نے